नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज में लोटों की तो बेशुमार तादाद है, लेकिन एक से बढ़कर एक मंजर आम पर आता है और फिर नवाज शरीफ की इस तरह चापलूसी करता है, अपने ईमान को भी फरोख्त कर देता है। इसी तरह आज मियां जुवैद लतीफ़ ने नवाज शरीफ की बड़ी तरफदारी करने की कोशिश की, जिस पर काशिफ अब्बासी ने उसको अड़े हाथों ले लिया और उसकी खूब दुर्गत बनाई। वीडियो मुलाहिजा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। एक फैक्ट को फैक्ट मानते हैं, बाकी को आप अपनी मर्जी से उसको एनालाइज करते हैं। सारी दुनिया कह रही है मियां साहब के लिए रास्ते साफ हो रहे हैं, बिलावल आपके सासी मुखालिफ कह रहे हैं उनके लिए रास्ते साफ हो रहे हैं। नजर सब दुनिया को आ रहा है, नहीं नजर आ रहा तो मियां जुवैद लतीफ साहब को नजर नहीं आ रहा। मैं जब सादक और मीन का सर्टिफिकेट दिया गया था अदालतों ने, मैं नहीं मानता था, मैं कहता था अभी मियां साहब को नहीं दिया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मियां साहब को नहीं दिया सारों ने। कोई और सादक और मीन नहीं हो सकता। वो भी अदालतें थी, वो भी जज थे, ये भी अदालतें हैं और ये भी जज है। आप किसकी बात को मानोगे? मुझे बताएं, मेरी बात सच्ची निकली ना सर? सच्ची तो फिर फैसला बाद ही होगा, सच्चा कौन है झूठा कौन। लेकिन इसे छोड़ दें, तो क्यों उसको सर्टिफिकेट दिया था? जरूरत थी, वो एक पर्टिकुलर केस में दिया था। मसला ये देखें, और दो जजों ने उसके मिलकर सादक और मीन का सर्टिफिकेट दे दिया। क्या उस वक्त बात नहीं करनी चाहिए थी? क्या उस वक्त ये कहना नहीं चाहिए था कि जरूरत के तहत किसी को सादक और मीन का सर्टिफिकेट नहीं दिया जा सकता, जरूरत के तहत किसी को अकामा पे नहीं निकाला जा सकता? ये लेकिन सियासतदान भी अपने लंदन के अपार्टमेंट्स के बारे में ना बताए, ये भी नहीं हो सकता मियां साहब। बताना तो फिर भी उनको भी चाहिए था कि अपार्टमेंट कहां से आए, कब खरीदे हैं, किसने खरीदे हैं, पैसे कैसे गए। रसीदें बना रहे हैं, घड़ियों की जाली सर देंगे ना अपना जवाब। आप मुझे ऐसे कह रहे हैं, मैं कौन सा कह रहा हूं कि उसको छोड़ देना चाहिए? सारे अपनी अपनी रसीदें दें। कोई सियासतदान, चाहे इमरान खान है, चाहे मियां नवाज शरीफ है, कोई और है, हर एक को अपनी अपनी रसीदें देनी चाहिए। ये नहीं हो सकता कि हम कहेंगे रसीदा कोई नहीं देनी है, पर ढीला करके ऐसे अंदर आ जाइए। आपको याद होगा कतरी खत आया था, किस तरह उसका मजाक उड़ाया गया था। क्यों ना उड़ाया जाए? आज रसीदें कबूल की गई, क्यों ना उड़ाया जाए सर? सर ये बड़ी लंबी बहस है, हम क्योंकि बहस बहुत कर चुके हैं, मैं इस बहस में नहीं जाता। मुझे बताएं, पाकिस्तान को नवाज दो, आपके मंशूर का ये वो है, मरियम को क्या देना है? मरियम नवाज को क्या पाकिस्तान को नवाज दो? हम गलत कह रहे हैं? नहीं, वो मुझे यकीन है नवाज नाम के तौर पे नहीं कह रहे, उसको वर्ब के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। जैसा मैं कहूँ मियां जुवैद लतीफ साहब को नवाज दिया। क्या पाकिस्तान को नवाजना नहीं चाहिए? पाकिस्तान को नवाज दो, ये बात हम ठीक कह रहे हैं। वजह कि भाई 7-8 करोड़ लोग हैं जो 2 वक्त की रोटी नहीं खा पा रहे। वो तो आपकी हुकूमत 16 महीने रह के गई है। अच्छा 4 साल जड़े रह के गए ने वो तुहानू भूल जाते हैं। वो भी ठीक है, जिम्मेदार सारे हैं ना सर। 2017 आपको भूल गया। ओहो सर, आप तो ये कह रहे हैं ना कि 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते, उसमें आप भी जिम्मेदार है ना। एक सेकंड भाई, मेरी बात सुने। आप 4 साल को भी 16 माह को भी एक साइड पे रख दें। 2017 में 35 रुपए किलो आटा नहीं था, 110 रुपए किलो घी नहीं था, तो भी सर मैं अभी आपको सुनाऊं, मिफ्ता इस्माइल ने कहा अपने 5 अरब डॉलर एक साल में मार्केट में फेंक के डॉलर नीचे रखा। एक साल में 5 अरब डॉलर मार्केट में फेंक के। ये बड़ी लंबी बहस है, मेरे पास अब टाइम नहीं है क्योंकि मैंने बनाया हुआ सारा कुछ है। ये बताएं नैब खत्म करेंगे, मैंने बनाया हुआ सारा कुछ, कहेंगे तो मैं चला भी दूंगा। ये आसान आर्गुमेंट है। मसला ये कि आपकी बात ठीक है, आप इतने में छोड़कर गए, जिस डॉलर को आप 105 पे छोड़कर गए या 104 पे, आपकी हुकूमत उसको 130 पर लेकर गई, जो अगली शायद खाकान अब्बासी साहब की हुकूमत। मेरे भाई, अगली हुकूमत ने 172 पर छोड़ा, आप उसको 330 पर छोड़कर गए साहब। ये ना समझे, ये ना कहना सर हम कोई स्कोर बराबर नहीं कर रहे। एग्जैक्टली। सो लेट्स मूव फॉरवर्ड। सर मुझे एक बात बताएं, मैंने 2-3 पते की बातें पूछनी है मियां साहब। कहा गया नैब खत्म करेंगे, क्या वाकई नैब खत्म करने का प्लान है? क्योंकि ये बात तो मैंने उस वक्त सुनी जब इमरान खान की हुकूमत थी। इमरान खान की हुकूमत के दौरान आपकी सारी लीडरशिप कहती नैब खत्म करो, जरदारी साहब, बिलावल साहब, शाहिद खाकान, एवरीबडी यूज्ड टू से दिस। लेकिन जब आपको 16 महीने हुकूमत मिली, आपने क्यों नहीं खत्म किया नैब को? आपके पास तो अक्सरियत थी पूरी असेंबली में। देख, और जो 16 माह की हुकूमत थी वो कौमी हुकूमत थी या मुस्लिम लीग की हुकूमत थी? मुस्लिम लीग की हुकूमत थी, जिसमें सारे शामिल थे, जिसमें वो सब शामिल थे जो कहते थे नैब खत्म करो। ना काशिफ अब्बासी। सर मैं ये कह रहा हूं, ये बात आप सब ने कही नैब खत्म करो, तो सब मिलके कर देते खत्म। लेकिन आपने उस वक्त सोचा कि पहले इमरान को अंदर खोल रही है, उसके बाद खत्म करेंगे। मेरे भाई यार, ये आप बात जब गलत करते हैं काशिफ अब्बासी साहब। सर मैं तो आपसे पूछ रहा हूं कि जब आप सारे कहते थे खत्म कर दो, तो क्यों नहीं खत्म किया?
اور یار میں سب کا جواب دینے کا پابند نہیں ہوں جی. میں نے آپ سے عرض کیا کہ 16 ماہ قومی حکومت تھی, تمام جماعتوں کی مشاورت کے بغیر فیصلہ نہیں کیا جا سکتا تھا. اگر ہمیں موقع ملا, ہمیں عوام نے منتخب کیا, جماعت کی حکومت بنی تو ہم اس کو ختم کریں گے. کیونکہ آپ نے کیمپین پہ جانا ہے اور میں نے بھی بریک پہ جانا ہے, ایک آخری سوال. آپ اس میں یہ بھی لکھا ہے بدلہ نہیں لیں گے, ہم ترقیاتی کام کرنے آئے ہیں, اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ بلاول والی لائن ہے کہ سیاسی انتقام نہیں ہوگا, کوئی سیاسی قیدی نہیں ہوگا؟ نہیں, میری عرض سنیں. ہمارے متعلق عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ, اور خاص طور پر جن کو آپ کوٹ کر رہے ہیں وہ بھی جلسوں میں یہی فرما رہے ہیں کہ یہ انتقام لیں گے, یہ بدلہ لیں گے. ہم اس کو وضاحت سے یہ بیان کر رہے ہیں کہ ہم کسی سے بدلہ لینے کے لیے نہیں آ رہے. ہاں, آئین قانون جس نے کوئی غلط کیا ہے, میں ہوں, آپ ہیں, بلاول صاحب ہیں, کوئی زید بکر ہے, جنہوں نے غلط کیا ہے, کیا قانون ان کے خلاف حرکت میں نہیں آنا چاہیے؟ بالکل آنا چاہیے. بات سیدھی سی ہے. تو نیب کے ذریعے اگر کسی نے کسی پہ کرپشن کا الزام ہو تو نیب گرفتار کر لے, یعنی یہ ہو جائے, لیکن بدلہ ہم نہیں لیں گے. میں یہی عرض کرنے لگا ہوں, کیا نیب کے علاوہ پاکستان کے اندر احتساب کے اور ادارے ہیں یا نہیں؟ احتساب ہوگا, لوگوں کو کرپشن پہ اٹھایا جائے گا, ان کو اندر ڈالا جائے گا. آپ یہ کہہ رہے ہیں گرفتاریاں تو ہوں گی لیکن وہ بدلہ نہیں ہوگا. ناظرین, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین, جس طرح کاشف عباسی نے جتنے بھی سوال کیے ہیں اس کا ایک صحیح طریقے سے بھی اس شخص نے جواب نہیں دیا. مسلسل یہ نواز شریف کی چاپلوسی کرنے پہ ہی لگا تھا اور یہی کہہ رہا تھا کہ دیکھ لو عمران خان کے دور میں کتنی مہنگائی ہوئی. حتیٰ کہ ان کو شرم بھی نہیں آتی کہ جب عمران خان کو اقتدار سے ظالموں نے سب ملی بھگت سے نکالا تھا تو اس کے بعد انہوں نے مہنگائی کو آسمانوں تک پہنچا دیا تھا. جو 16 ماہ انہوں نے گزارے ہیں, اتنی مہنگائی شاید پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی جتنی ان کے یہ 16 ماہ میں کی گئی. اور اب یہ سارا جو ہے وہ ملبہ ڈال رہے ہیں پی ٹی آئی پر. اس وقت پاکستان کی مقبول ترین جماعت جو ہے وہ تحریک انصاف ہے اور اس کی مقبولیت کی وجہ سے یہ بڑے خوفزدہ ہیں. انہوں نے اپنے سارے اچھے ہتھ کنڈے استعمال کر لیے ہیں, سارا میدان صاف بھی ہو گیا, لیکن ابھی بھی ان کے اندر ایک خوف لگا ہوا ہے اور مسلسل اسی کو ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں. اور ظالموں, اور کیا کرو گے؟ عمران خان کو آپ نے بے وجہ قید کر کے رکھا ہوا ہے. مین جو لوگ ہیں, شاہ محمود قریشی, پرویز الہی, جو ابھی ڈٹ کر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, ان پر آپ مسلسل تشدد کر رہے ہیں. ابھی آپ کا کریک ڈاؤن جو جاری ہے, اگر آپ اس وقت کچھ نہیں کر رہے ہیں تو پتہ ہے آپ کے لیے رہتے کیا ہے. وہ صرف کارکن جو عمران خان کو ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں ان کو بھی اریسٹ کر لیں. اس کے علاوہ تو آپ نے ٹوٹل میدان جو ہے وہ صاف کر لیا. اور پھر بھی جو ہے لطیف تنزلہ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے اور عمران خان کو کہہ رہے ہو کہ عدالتوں نے اسے صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ کیوں دیا تھا. وہ بالکل صادق اور امین تھا. اور اپنی جو نواز شریف کی تم صفائی دے رہے ہو کہ کاما جو کیس جھوٹا تھا اس میں اس کو دیکھ لیں کتنی باعزت طریقے سے عدالت نے بری کر دیا ہے. تو عدالت نے بری کرنا ہی تھا. اس وقت آپ کے ساتھ ساری طاقتوریں جو موجود جو ہیں تو وہ آپ کو ریلیف تو لازمی دے رہی ہیں. اس وقت مسلسل آپ کی تو طرفداری چل رہی ہے. کیوں اپنے ایمان کو فروخت کر رہے ہو کسی کی خاطر؟ آخر آپ نے یہ دنیا چھوڑ بھی جانی ہے. آپ جیسے ظالموں نے کیا اسی دنیا پر صدا قائم رہنا ہے؟ عوام آپ کو 8 فروری کو ایک عبرتناک شکست دے گی. کچھ شرم کرو. جوید لطیف عمر کا یہ یا کر لو, تمہاری آخری سٹیج ہے اور اس عمر میں اور تمہیں کیا جائیے؟ اس ملک پر کتنی دفعہ تم لوگ حکومت کر چکے ہیں, خاک تم نے اس ملک کے لیے کیا ہے جو ابھی بھی چاپلوسی پر لگے ہو. ناظرین, یہ ہے وہ ملک پاکستان کے پرانے چہرے جو ہمیں نئے خواب دکھاتے ہیں. یہ ملک کو خاک ترقی دیں گے. 8 فروری فیصلہ آپ نے کرنا اور ان پرانے چہروں سے آپ نے چھٹکارا حاصل کرنا ہے اور اپنے حقیقی لیڈر کو آپ نے چننا ہے. ناظرین, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.